अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट मालूमाती चैनल हकाइक टीवी से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारा मौजू गुफ्तगू थैलेसीमिया का मौजू है। थैलेसीमिया खून की बीमारियों का एक मजमूआ है जो कि बेकायदा हेमोग्लोबिन की पैदावार की वजह से बनता है। हेमोग्लोबिन ऐसी प्रोटीन है जो कि सुर्ख जरसूमों में पाई जाती है जो जिस्म के लिए ऑक्सीजन लाने का काम करते हैं। थैलेसीमिया मोरूसी एनीमिया भी होता है। थैलेसीमिया की बहुत सारी अकसाम हैं। अगर आपको बहुत मामूली थैलेसीमिया है तो इसका मतलब है कि आप बीमारी को अपने कंधों पर उठाए फिर रहे हैं और आपके रेड खूनी जर्रात नॉर्मल से छोटे हैं। थैलेसीमिया मेजर मोहलक भी हो सकता है। ऐसे लोग जिनको अल्फा थैलेसीमिया मेजर होता है वो बचपन में ही डेथ हो जाती है। थैलेसीमिया में थैलेसीमिया के अंदर खून बदलवाते रहने की जरूरत पेश आती है। थैलेसीमिया एक मोरूसी बीमारी है। ये बच्चे के अंदर वालिदैन से मुंतकिल होती है। अगर वालिदैन थैलेसीमिया माइनर हो तो 25% इम्कान होता है कि पैदा होने वाला बच्चा थैलेसीमिया मेजर हो सकता है। इस बीमारी में सुर्ख जर्रात की कमी वाक़ई हो जाती है और मरीज को हर माह 1 से 2 बोतल खून और रोजाना डेस्फ्रॉल इंजेक्शन की जरूरत होती है ताकि आपकी बॉडी से आयरन खारिज हो सके। थैलेसीमिया मेजर और थैलेसीमिया माइनर कोई इलामत जाहिर नहीं करता, मगर जब वालिदैन थैलेसीमिया माइनर का शिकार हों तो पैदा होने वाले बच्चों में इस बात का कभी इम्कान होता है कि वो थैलेसीमिया मेजर का शिकार हों। थैलेसीमिया मेजर में खून बनने का अमल रुक जाता है। नतीजतन ऐसे बच्चों के जिस्म में खून की शदीद कमी हो जाती है और उन्हें सारी जिंदगी खून की जरूरत पेश आती है। थैलेसीमिया जैसे मर्ज से मुताल्लिक अदम आगाही की वजह से इस मर्ज के फैलने की शरह में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। जिंदगी भर साथ रहने वाले इस मोहलक मर्ज से बचाव का वाहिद हल शादी से कबल थैलेसीमिया जीन की मौजूदगी का पता चलाने के लिए खून का आसान और सादा सा टेस्ट कराना होता है ताकि आने वाली नस्लों में इस बीमारी की शरह को रोका जा सके। अब वक्त आ गया है कि मुआशरे का हर बाशऊर फर्द थैलेसीमिया के मसले को संजीदगी से ले और इसके तदारक की भरपूर कोशिश करे। आपको बताते चलें कि थैलेसीमिया माइनर की वजह से मरीज को कोई तकलीफ या शिकायत नहीं होती, ना उसकी जिंदगी पर कोई खास असर पड़ता है। इलामात और शिकायत ना होने की वजह से ऐसे लोगों की तशखीस सिर्फ लेबोरेटरी के टेस्ट से ही हो सकती है। ऐसे लोग नॉर्मल जिंदगी गुजारते हैं, मगर ये लोग थैलेसीमिया अपने बच्चों को मुंतकिल कर सकते हैं। थैलेसीमिया माइनर में मुब्तला बेशतर अफराद अपने जैन की नुक्स से कतन लाइलम होते हैं और जिस्मानी, ज़हनी और जिनसी लिहाज से आम लोगों की तरह होते हैं और नॉर्मल इंसानों जितनी ही उम्र पाते हैं। थैलेसीमिया माइनर में मुब्तला खवातीन जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उनमें खून की कमी वाक़ई हो सकती है। और अगर बात की जाए थैलेसीमिया मेजर की तो किसी को थैलेसीमिया मेजर सिर्फ एक ही सूरत में हो सकता है जब उसके वालिदैन में दोनों को ही थैलेसीमिया हो। थैलेसीमिया मेजर के मरीजों में खून इतना कम बनता है कि उन्हें हर 2 से 4 हफ्ते के बाद खून की बोतल लगाने की जरूरत पेश आती है। ऐसे बच्चे पैदाइश के चंद महीनों बाद ही खून की कमी का शिकार हो जाते हैं और इनकी बकिया जिंदगी ब्लड बैंक की मोहताज होती है। कमजोर और बीमार चेहरे वाले ये बच्चे खेल कूद और तालीम दोनों मैदानों में पीछे रह जाते हैं और मुआशरे में अपना सही मुकाम न पाने की वजह से खुद एतमादी खो बैठते हैं। बार बार खून लगाने के अखराजात, हॉस्पिटल के चक्कर वालिदैन को मुआशी तौर पर इंतहाई खस्ता कर देते हैं, जिसके बाद नामुनासिब इलाज की वजह से इन बच्चों की मौत वाक़ई हो जाती है। अगर देखा जाए कि ये मारूसी मर्ज है
تو موروثی مرض ہونے کی وجہ سے اگر والدین کسی بھی قسم کے تھیلیسیمیا کے حامل نہ ہوں تو سارے بچے بھی نارمل ہوتے ہیں، اور اگر والدین میں سے کوئی بھی ایک تھیلیسیمیا مائنر کا شکار ہو تو ان کے 50% بچے تو نارمل ہوں گے، جبکہ بقیہ 50% بچے تھیلیسیمیا مائنر میں مبتلا ہوں گے۔ یعنی یہ ممکن ہے کہ ایسے کسی جوڑے کے سارے بچوں کو تھیلیسیمیا مائنر ہو، یا چند بچوں کو ہو، یا کسی بھی بچے کو نہ ہو۔ اگر دونوں والدین تھیلیسیمیا مائنر کا شکار ہوں تو 25% بچے نارمل، 50% بچے تھیلیسیمیا مائنر میں مبتلا، جبکہ 25% بچے تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا ہوں گے۔ اگر والدین میں سے کوئی بھی ایک تھیلیسیمیا میجر کا شکار ہو تو ان کے سارے بچے تھیلیسیمیا مائنر میں مبتلا ہوں گے۔ اگر والدین میں سے کوئی بھی ایک تھیلیسیمیا میجر کا شکار ہو اور دوسرا تھیلیسیمیا مائنر کا شکار ہو تو ان کے 50% بچے تھیلیسیمیا مائنر میں مبتلا ہوں گے، جبکہ بقیہ 50% بچے تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا ہوں گے۔ اگر دونوں والدین تھیلیسیمیا میجر کا شکار ہوں تو سارے کے سارے بچے بھی تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا ہوں گے۔ اس کے لیے جو بلڈ کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے اسے ہوموگلوبن الیکٹروفورسز کہتے ہیں۔ اس بیماری کی تشخیص اسی ٹیسٹ کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے۔ تھیلیسیمیا کی تشخیص کے لیے یہ ٹیسٹ زندگی میں ایک ہی دفعہ کیا جاتا ہے اور 6 ماہ کی عمر کے بعد کیا جاتا ہے۔ یعنی بچہ جب 6 ماہ کا ہو جائے تو اس وقت اس کا ٹیسٹ اگر کر لیا جائے تو معلوم پڑ سکتا ہے کہ اسے تھیلیسیمیا ہے یا نہیں۔ 6 ماہ سے زیادہ عمر کے نارمل افراد میں ہیموگلوبن کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ ہیموگلوبن اے سب سے زیادہ ہوتا ہے یعنی 96%، ہیموگلوبن A2 صرف 3% ہوتا ہے، جبکہ ہیموگلوبن ایف محض 1% ہوتا ہے۔ ہیموگلوبن A2 اور ہیموگلوبن ایف میں بیٹا چین نہیں ہوتی۔ ہیموگلوبن A2 2 الفا اور 2 ڈیلٹا زنجیروں سے مل کر بنتا ہے، جبکہ ہیموگلوبن ایف 2 الفا اور 2 گیما زنجیروں پر مشتمل ہوتا ہے اور اسے A2 Y2 سے ظاہر کرتے ہیں۔ پیدائش سے پہلے بچے کے خون میں 95% تک ہیموگلوبن ایف ہوتا ہے، مگر 6 مہینے کی عمر تک اس کی مقدار کم ہوتے ہوتے 1% تک رہ جاتی ہے اور اس کی جگہ ہیموگلوبن اے لے لیتا ہے۔ اے برائے اڈلٹ اور ایف برائے فیوٹل ہوتا ہے۔ تھیلیسیمیا مائنر کے حامل افراد میں ہیموگلوبن A2 کی مقدار بڑھ کر 3.5% ہو جاتی ہے۔ تھیلیسیمیا مائنر کے حامل افراد کے خون کے خلیے یعنی RBC جسامت میں چھوٹے ہوتے ہیں۔ اس حالت کو پریشانی کی حالت کہا جاتا ہے۔ اگر آپ تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا بچوں کی تلی کو دیکھیں تو بہت بڑی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کا پیٹ پھولا ہوا ہوتا ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں اس بیماری سے محفوظ رکھے، ہمارے بچوں کو صحت مند اور تندرست زندگی عطا فرمائے، اور اسی طریقے سے جو بچے تھیلیسیمیا کے پیشنٹ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور ان کی زندگی کے اندر وسعتیں اور خوشیاں پیدا فرمائے۔ اور میں ان تمام دوستوں کو جن کو تھیلیسیمیا میجر یا مائنر ہو مستقل ڈاکٹر سے مشورہ اور ڈاکٹر سے اٹیچ رہنے کا مشورہ ہی دوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس مرض سے محفوظ رکھے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔